बुलेटिन का आगाज करेंगे। पेट्रोल 137 रुपए 24 पैसे, डीजल 184 रुपए 49 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत 458 रुपए 41 पैसे और डीजल की कीमत 520 रुपए 35 पैसे फी लीटर हो गई। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने बताया, वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत आला सतह के इजलास में फैसला किया गया। इजलास में फौजी क़यादत और चारों वज़ीर आला मौजूद थे। आलमी मंडी में महंगी पेट्रोलियम मसनूआत के सबब इंतहाई मजबूरी के तहत फैसला किया गया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बताया, मोटरसाइकिल वालों को एक माह में 20 लीटर पेट्रोल पर 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी दी जाएगी। छोटे काश्तकारों, इंटरसिटी, फ्रेट ट्रांसपोर्ट, मालबरदार गाड़ियों, ट्रकों और बड़ी गाड़ियों के लिए भी रिलीफ का ऐलान किया गया है। बड़ी बैठक हुई जिसमें वजीर आजम साहब खुद मौजूद थे, सारे वज़रा आला मौजूद थे, फौजी क़यादत मौजूद थी। फैसला किया गया पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपीस 40 पैसास कल से लागू कर दी जाएगी। डीजल की नई कीमत 520 रुपए 35 पैसे के ऊपर रखा जाए। हुकूमत मजबूरन अपने मुआहिदों के तहत, अपने वादों के तहत और एक जिम्मेदारी के तहत इस कीमत को आगे पास कर रही है। मोटरसाइकिल्स, टू व्हीलर्स के लिए 100 रुपए पर लीटर, 20 लीटर्स हर महीने के लिए, और ये अगले 3 महीने के लिए ये जो सब्सिडी है ये दी जाएगी। मोटरसाइकिल वालों को कम कीमत पर पेट्रोल कैसे मिलेगा? ARY न्यूज़ ने तफसीलात हासिल कर ली। ज़राए का कहना है, इब्तदाई मरहले में सिर्फ 70 सीसी मोटरसाइकिल और ऑटो रिक्शा पर सब्सिडी दी जाएगी। वजारत IT के ताउन से ऐप के जरिए मोटरसाइकिल की रजिस्ट्रेशन होगी। हर मोटरसाइकिल और रिक्शा को माहाना 20 लीटर 100 रुपए फी लीटर पेट्रोल सस्ता दिया जाएगा। 70 सीसी से ज़ायद की मोटरसाइकिलों पर पेट्रोल सब्सिडी नहीं होगी। गैर रजिस्टर या अप्लाइड फॉर रजिस्ट्रेशन मोटरसाइकिल पर रियायत का इतलाक नहीं होगा। मोटरसाइकिल पर सब्सिडी के लिए मोबाइल एप्लीकेशन तैयार कर ली गई है। ज़राए का कहना है, आइंदा हफ्ते से मोटरसाइकिल रिक्शा को कोटे पर 100 रुपए फी लीटर सस्ता पेट्रोल दिया जाएगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर अलायंस ने किराया 60% बढ़ाने का ऐलान कर दिया। अंजुम वहां से मजीद जानेंगे। अंजुम, आगाह कीजिएगा इस बारे में। अलायंस का यही कहना था कि पिछले 3 माह में 205 रुपए पेट्रोल और 263 रुपए तकरीबन डीजल की कीमतों में इजाफा कर दिया गया, जिसकी वजह से किराया, जिसके ट्रांसपोर्ट के अखराजात में इजाफा हो गया और लॉन्ग व्हीकल जो अंदरूनी दूर दराज इलाकों में जाते हैं वहां तक जाने में उनको काफी किराया पेट्रोल और डीजल खर्च करना पड़ता है, जिसकी वजह से किराया बढ़ाना पड़ा है। गुड्स अलायंस के सदर शहजाद वान का कहना था कि हम मजबूरन किराए में इजाफा कर रहे हैं, इस इजाफे के बगैर हमारा कारोबार चलाना नामुमकिन होगा, इसलिए फौरी तौर पर हमने 60% किराए में इजाफे का ऐलान कर दिया। तमाम गुड्स ट्रांसपोर्ट की जितनी भी एप्लीकेशन है उसके ऊपर मुत्तफिक है और सुबह से हमारे जो किराए को 60% इजाफे के साथ होंगे, क्योंकि जिस तरह डीजल की कीमतों में इजाफा किया गया है, ये उजरबा इजाफा है, हुकूमत की गलत पॉलिसी की वजह से ये सारा नतीजा हमको भुगतना पड़ रहा है। हुकूमत को चाहिए कि लेवी में कमी करे और टैक्सेस में कमी करके पेट्रोल और डीजल की कीमतों पर फौरी तौर पर इजाफा वापस किया जाए, अदरवाइज वो मुल्क की भैया जाम हड़ताल की कॉल भी दे सकते हैं। ठीक है अंजुम, तफसीलन आगाह करे थे, शुक्रिया आपका। मुशीर वजीर खजाना खुर्रम शहजाद ने कहा है, आम आदमी को पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों के असरात से महफूज रखने के लिए विफाकी और सूबाई हुकूमतों ने मिलकर जामे मंसूबा तरतीब दिया है, जिसके तहत मोटरसाइकिल वालों को 20 लीटर पेट्रोल पर हर माह सब्सिडी फराम की जाएगी। साथ साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट को भी सब्सिडी दी जाएगी ताकि वो किराए में इजाफा ना करें। देखिए, पहली बात तो मैं बताऊं कि फेडरल गवर्नमेंट ने और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने मिल के उस पूरे सेगमेंट को, जो सबसे ज्यादा कमजोर तबका है या जो नहीं जो है वो कीमत अदा कर सकता, उसमें देखें वजीर खजाना ने बड़ा अच्छा एक प्लान दिया है कि कैसे सूबे जो मोटरसाइकिलिस्ट हैं, जो हमारे टू व्हीलर्स हैं, जो बाइकर्स हैं, इनको जो डिजर्व करते हैं उनको किस तरह से महीने का 20 लीटर पेट्रोल प्रोवाइड किया जाएगा, उसके बराबर की सब्सिडी मिलेगी। उसके साथ साथ जो बसें हैं, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है और बड़ी जो गाड़ियां हैं जिसके थ्रू हमारा ये खाने पीने का सामान आता जाता है, और जो पैसेंजर जो है वो गाड़ियां हैं, बसेज हैं, और छोटी भी जो है वो गाड़ियां हैं जिसमें सामान आता जाता है, उसमें हर महीने की एक सब्सिडी दी है उनको, ताकि वो प्राइसेस ना बढ़ाएं। माहिर मईशत खाकान नजीब कहते हैं, दुनिया भर में जो कीमतें बढ़ी हैं, पाकिस्तान में भी उस हिसाब से पेट्रोल डीजल फरोख्त होना चाहिए।
ایران جنگ کی وجہ سے صرف پاکستان نہیں پوری دنیا متاثر ہے۔ ماہر معیشت عابد سلیری کہتے ہیں قیمتیں بڑھانا ناگزیر ہو چکا، پر تدریج بڑھائی جاتی ہے تو بہتر ہوتا۔ دنیا میں تیل کی جو قیمت ہے وہ بڑھی ہے اور اس کا پرائس پاس تھرو جو کرنا ہے وہ ایک اچھی چیز ہوتی ہے، اور اس وقت جو کیا گیا ہے اس میں ڈیزل کو رکھنے کے لیے جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے شاید اس پہ تو ختم کر دیا گیا ہے، بٹ جو پیٹرول کی قیمت اتنی بڑی ہے اس میں پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو 106 روپے سے بڑھا کر انہوں نے 161 روپے کر دیا ہے۔ دس از دا رائٹ وے ٹو تھنک اباؤٹ اٹ، بیکاز اور کوئی ذریعہ نہیں ہے، کیونکہ پرائس سگنل بھی کرنا بہت ضروری ہے، لوگوں کو یہ برابر کرنا کہ آپ اپنا بیہیویئر تبدیل کریں۔ موٹر بائک جو آپ کی پبلک ٹرانسپورٹ ہے کمپلیٹ، اس کو پورا کور دینا چاہیے ڈیزل پہ، جو آپ کی رکشاز ہیں ان کو کور دینا چاہیے۔ دیٹ از دی اونلی وے ٹو ڈو۔ عالمی منڈیوں میں تیل کی قیمت میں جس تیزی کے ساتھ اضافہ ہوا اس لحاظ سے اس وقت پاکستان میں یہ اضافہ جو ہے یہ ناگزیر ہو چکا تھا۔ بہتر تو یہ ہوتا کہ پچھلے چند ہفتوں میں جو ہے قیمتیں روکنے کی بجائے ان کو بتدریج پاس آن کیا جاتا۔ غالباً یہی ایک طریقہ ہے کہ پیٹرولیم کو راشننگ پہ جانے کی بجائے عوام جو ہے جب اس کا ریٹ پاس آن کیا جائے تو وہ آٹومیٹکلی انرجی جو ہے وہ کم استعمال کریں گے۔ جو اصل چیلنج ہے حکومت کے لیے وہ یہ ہے کہ جن شعبوں میں سبسڈی کا اعلان کیا گیا ہے، اسپیشلی جو کمرشل فریٹ وہیکلز ہیں یا جو ذمہ داروں کے لیے جو سبسڈی ہے اس کو کس طریقے سے ایفیشینٹ اس کا یوز بنائیں، کیسے یہ انشور کریں گے کہ مال بردار گاڑیاں جو ہیں وہ اپنا فریٹ منہ مانگے داموں پہ نہیں لے کے جاتی، جو کاشتکار ہیں جو کہ مزارے ہیں یا جنہوں نے ٹھیکے پہ زمین لے رکھی ہے ان کا نام پہ زمین نہیں، ان کو اس سبسڈی کا جو فائدہ ہے وہ کیسے پہنچے گا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ حکومت نے عوام پر پیٹرول بم گرا دیا، حالات بدلنے کے لیے نوجوان باہر نکلیں اور جدوجہد کریں۔ آج ملک بھر میں احتجاجی تحریک شروع کریں گے۔ حکومت نے پیٹرول بم پھینکا ہے عوام پر، وحشیانہ کارروائی کی ہے، کسی صورت میں بھی یہ قابل قبول نہیں ہے۔ 137 روپے کا اضافہ، یعنی پہلے 55 روپے کا اضافہ کر دیا، پھر 137 روپے، اب گویا تقریباً 450 نہیں 458 روپے کا پیٹرول پاکستان کے غریب اور مڈل کلاس لوگ خریدیں گے۔ اسی طرح 520 روپے کا ڈیزل خریدیں گے۔ یہ 184 روپے کا اضافہ کیا ہے، اپنی عیاشیاں ختم نہیں کرنا چاہتے۔ آج سے ہی احتجاجی تحریک شروع کر رہے ہیں، پورے پاکستان میں آج مظاہرے کیے جائیں گے۔ میں پاکستان کے نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ ان حالات میں اگر ہم کڑتے رہیں گے، جلتے رہیں گے اور حکومت کے مقابلے میں آ کر نہیں کھڑے ہوں گے تو حالات نہیں بدلیں گے۔ آپ ہماری اس تحریک کا ساتھ دیں، یہ نوجوانوں نکلو اور احتجاج کرو اور حکمرانوں کو مجبور کرو کہ یہ اپنی عیاشیاں کم کریں اور پیٹرول کی قیمت اور ڈیزل کی قیمت کو یہ کم کریں۔ وفاقی حکومت نے اپریل سے مارکیٹیں رات 8 بجے بند کرانے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ بجلی کی بچت کے لیے دن میں زیادہ سے زیادہ کاروبار کو ترجیح دی جائے گی۔ دکانیں رات 8 بجے بند کرنے کے لیے صوبائی حکومتوں سے مشاورت کی جائے گی۔ وزیراعظم، چاروں وزراء اعلیٰ اور عسکری قیادت کی مشاورت سے متفقہ فیصلہ ہوگا۔ ابن ہرمز سے 2 جہاز نکال لائے۔ پاکستانی پرچم بردار مزید 20 جہازوں کو بھی وہاں سے گزارنے کا انتظام کر لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا خطے کی موجودہ صورتحال سے متعلق اجلاس سے خطاب، کہا ابن ہرمز سے تیل بردار جہاز لانے میں نائب وزیراعظم اور فیلڈ مارشل کی کاوشیں شامل ہیں۔ ایران جنگ سے پاکستان کو معاشی طور پر نقصان ہو رہا ہے، جنگ کے شعلے ٹھنڈے کرنے کے لیے بھرپور کوشش کی، سیز فائر کے لیے اب بھی ہر ممکن کوشش جاری ہے۔ نائب وزیراعظم اور فیلڈ مارشل کا اس میں کلیدی کردار ہے۔ ایران جنگ کے دوران امریکہ میں اہم عسکری تبدیلی، امریکی آرمی چیف کو عہدہ چھوڑنے کا حکم دے دیا گیا۔ وزیر جنگ نے امریکی آرمی چیف کو فوری ریٹائرمنٹ لینے کا کہہ دیا۔ پینٹاگون نے امریکی آرمی چیف کو عہدے سے ہٹانے کے فیصلے کی تصدیق کر دی۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق جنرل رینڈی جارج اگست 2023 سے عہدے پر فائز تھے۔ امریکی طیارہ بردار جہاز USS جیرالڈ فورڈ کروشیا سے روانہ ہو گیا۔ کروشیا میں 5 روز قیام کے بعد دنیا کا سب سے بڑا ایئر کرافٹ کیریئر روانہ ہوا۔ الجزیرہ کے مطابق امریکی بحریہ نے ایئر کرافٹ کیریئر کی اگلی منزل ظاہر نہیں کی۔ امریکی بحریہ کے مطابق بحری جہاز کسی بھی آپریشنل مشن کے لیے تیار ہے۔ 12 مارچ کو جہاز میں آگ لگنے کے بعد روٹ تبدیل کیا گیا تھا۔ کروشیا میں مرمت کے بعد USS جیرالڈ روانہ ہوا۔
اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں تباہی اور موت کو فوری روکا جائے. جنگ جاری رہی تو انسانی المیہ مزید سنگین ہو جائے گا. اندھا دھند حملوں اور تباہی میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. تنازع کے اثرات عالمی سطح پر محسوس کیے جا رہے ہیں. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے رکن ممالک سے عالمی امن کو بڑھتے خطرات پر فوری اقدامات کرنے کی اپیل کی ہے. اسرائیلی شہر پر ایران کا بیلسٹک میزائل سے حملے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی. ایرانی حملے میں عمارتوں اور انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا. ایران کے بیلسٹک میزائل حملے میں کئی عمارتیں تباہ ہو گئیں. جانی نقصان کی تفصیل ابھی سامنے نہیں آئی. امریکی صدر نے ایرانی شہر قریش میں پل پر حملے کی ویڈیو شیئر کر دی. صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا ٹروت پر لکھا ایران کا سب سے بڑا پل گر رہا ہے. اس پل کو اب کبھی استعمال نہیں کیا جا سکے گا. اس سے پہلے کہ ایسی کوئی چیز نہ رہے ایران کو معاہدہ کر لینا چاہیے. ایران فوری طور پر معاہدہ کر لے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. زمینی کارروائی ہو تو کوئی امریکی فوجی زندہ نہ جائے. ایرانی مسلح افواج کے سربراہ کی ہدایت. امیر حاتمی نے فوجی کمانڈرز کو ہدایت کی کہ امریکی اور اسرائیلی سرگرمیوں پر لمحہ بلمحہ نظر رکھی جائے تاکہ ممکنہ زمینی کارروائی کا بروقت جواب دیا جا سکے. اپنی سرزمین اور عوام کے دفاع کے لیے ہر ممکن اقدام کریں گے. فرانسیسی صدر کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر شدید تنقید. میکرون نے کہا عالمی سیاست کوئی تماشا نہیں ہے. آبِ ہرمز کھولنے پر ٹرمپ کا بیان غیر حقیقت پسندانہ ہے. دنیا کو اس وقت باتوں کی نہیں امن اور سکون کی ضرورت ہے. فوجی کارروائی سے آبِ ہرمز کھلوانا کبھی بھی فرانس کا آپشن نہیں رہا. ایسی کسی مہم جوئی میں طویل وقت لگے گا. جہازوں کو ایرانی میزائلوں کے شدید خطروں کا سامنا کرنا پڑے گا. آبِ ہرمز کو کھلوانے کے لیے طاقت کا استعمال ناقابل عمل راستہ ہے. اس کے لیے سفارتکاری کا راستہ ہی منتخب کرنا ہوگا. ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے رکن محسن رضائی کا کہنا ہے پوری دنیا مل کر بھی آبِ ہرمز نہیں کھول سکتی. ایک انٹرویو میں محسن رضائی کا کہنا تھا ایران آبِ ہرمز بند کر سکتا ہے مگر پوری دنیا بھی جمع ہو جائے تب بھی اسے نہیں کھول سکتی. کسی بھی جہاز کو آبِ ہرمز میں داخل ہونے مڑنے گزرگاہ کے تنگ ترین حصے سے گزرنے اور دوسری جانب نکلنے میں 7 سے 8 گھنٹے لگتے ہیں. اس لیے آبِ ہرمز پر مکمل کنٹرول قائم رہے گا. دبئی میڈیا آفس نے ڈیٹا سینٹر پر حملے کی تردید کر دی. پاسداران انقلاب کے دعوے کو دبئی حکام نے مسترد کرتے ہوئے اعلامیے میں کہا ہے کہ دبئی میں کسی ڈیٹا سینٹر کو نشانہ نہیں بنایا گیا. اوریکل کے ڈیٹا سینٹر پر حملے کی خبر بے بنیاد ہے. امریکی صدر نے اٹارنی جنرل کو عہدے سے برطرف کر دیا. صدر ٹرمپ نے اٹارنی جنرل کو ہٹانے کا اعلان ٹروت سوشل پر کیا. انہیں کہنا تھا کہ ڈپٹی اٹارنی جنرل قائم مقام اٹارنی جنرل ہوں گے. ان کا مزید کہنا تھا کہ پام بونڈی کو پرائیویٹ سیکٹر میں اہم ذمہ داری دی جائے گی. اعلان بعد میں کیا جائے گا. امریکی قوم سے خطاب میں صدر ٹرمپ نے فرانسیسی ہم منصب کا پھر مذاق اڑایا. کہا فرانسیسی صدر میکرون کی اہلیہ ان کے ساتھ برا سلوک کرتی ہیں. میکرون کے ساتھ برا سلوک کرتی ہیں. ان کا جبڑا بھی ٹھیک ہو رہا ہے. نیٹو کا پھر کاغذی شیر قرار دیا گیا. کہا اگر کوئی بڑی جنگ ہوئی تو نیٹو ساتھ نہیں دے گا. صدر میکرون نے امریکی صدر کے تبصرے کو گھٹیا قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسی باتیں جواب دینے کے لائق نہیں ہوتی. Then I call up France, Macron, whose wife treats him extremely badly, and still recovering from the right to the jaw. And I say, Emmanuel, we'd love to have some help in the Gulf. Please send ships immediately. No. We cannot do that, Donald. اور اب بات کریں گے کراچی کے مختلف علاقوں میں رات گئے گرج چمک کے ساتھ بادل برس پڑے. نارتھ نازم آباد، اورنگی، نازم آباد، گارڈن ڈیفینس، گلشن اقبال، ہب اور گردنواں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش ہوئی. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی ہے. کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے. کراچی میں بادل ایک بار پھر برسنے لگے. مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا.
बारिश के बायस मौसम सर्द हो गया। आसिफ खान से मजीद जानेंगे। बिल्कुल, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात की जानिब से पहले ही पेशन गोई की गई थी कि इम्कान है हवा के कम दबाव का सिस्टम शहर कराची में दाखिल हुआ, जिसने गुज़िश्ता रोज दोपहर के अंदर कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई और यही सिस्टम आज रात दोबारा से एक्टिव हो गया है। और महकमा मौसमियात का कहना है कि जो बारिश का सिलसिला है ये मजीद कुछ देर तक जारी रहेगा। हम मौजूद हैं नाज़िमाबाद में, तो नाज़िमाबाद, नॉर्थ नाज़िमाबाद, गार्डन, बल्दिया, औरंगी टाउन समेत शहर के मुख्तलिफ इलाके हैं जहां पर इस वक्त बारिश का सिलसिला जारी है। कहीं हल्की, कहीं तेज और कहीं दरमियाने दर्जे की बारिश हो रही है, जबकि बारिश के बाद जो मौसम है वो भी ठंडा हो गया है। शहर में ठंडी हवाएं चल रही हैं, बहुत तेज नहीं लेकिन दरमियाने दर्जे की बारिश हो रही है। इसके अलावा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त भी जो बारिश का सिलसिला है वो जारी है। महकमा मौसमियात की जानिब से पहले ही पेशन गोई की गई थी कि हवा के कम दबाव का जो सिस्टम है वो कराची में दाखिल हो चुका है और इसका जो दूसरा स्पेल है वो रात में उसका आगाज होगा। और यही हुआ, रात 2 बजे के बाद से कराची के मुख्तलिफ इलाकों में पहले बिजली कड़की है, बादल गरजे हैं और फिर उसके बाद अब बारिश का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया है। और महकमा मौसमियात का कहना है कि जो बारिश का सिलसिला है ये मजीद कुछ देर तक जो है वो जारी रहेगा और शहर में होने वाली बारिश के बाद जो मौसम है वो भी ठंडा हो गया है और मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त बारिश का सिलसिला जो है वो जारी है। कराची में दिन में अप्रैल की बारिश ने शहर के कई इलाके डुबो दिए। नसरी फर्नीचर मार्केट की सड़क अब हुरमुज़ बन गई। यूनिवर्सिटी रोड पर कीचड़ शहरियों का मुंह चढ़ा रहा है। सिंध असेंबली और गवर्नर हाउस के बाहर भी पानी जमा हो गया। मॉडल कॉलोनी की मॉडल सड़क में बस फंस गई। करंट लगने समेत मुख्तलिफ हादसात में 6 अफराद जाँ बहक हो गए। और अब बात करेंगे बन्नू में बारूद से भरी गाड़ी डोमेल पुलिस स्टेशन की इमारत से टकरा गई। धमाके से 5 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक सेंट्री पोस्ट और पुलिस स्टेशन का कुछ हिस्सा तबाह हो गया। थाने के करीब घरों की छतें गिर गईं। जाँ बहक अफराद में डॉक्टर नकीब और उनकी अहलिया भी शामिल हैं। बन्नू में बारूद से भरी गाड़ी डोमेल पुलिस स्टेशन की इमारत से टकराई गई। धमाके से 5 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक सेंट्री पोस्ट और पुलिस स्टेशन का कुछ हिस्सा तबाह हो गया। थाने के करीब घरों की छतें गिर गईं। जाँ बहक अफराद में डॉक्टर नकीब और उनकी अहलिया भी शामिल हैं। और अब बात करेंगे फैसलाबाद में जेर तामीर इमारत के लिफ्ट गिरने से 3 मजदूर जाँ बहक, 1 मजदूर की हालत तशवीशनाक। जेर तामीर सीपी ऑफिस की लिफ्ट 4थी मंजिल से रात टूटने के बायस गिरी। लिफ्ट में 4 मजदूर सवार थे। जाँ बहक होने वालों में यूनुस, गुलाम, फरीद और शेरवन शामिल था। 25 साल की गुलफाम की हालत तशवीशनाक है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने कहा है कि तहरीक इंसाफ 9 अप्रैल को लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा करेगी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सुहेल आफरीदी ने कहा कि हमने तमाम रास्ते अपनाए मगर कोई रास्ता नहीं निकला। इंतजामी ने एनओसी ना दिया तो जहां रुका वहीं एहतजाज करेंगे। को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा करने जा रही है। उम्मीद करता हूं ये एनओसी हमें दे दी जाएगी और हम अपना जो है जमहूरी जो अमल है वो कर लेंगे वहां पर पुरअमन तरीके से। लेकिन अगर इन्होंने एनओसी नहीं दी तो ये हमें जहां पर भी रोकेंगे वहां पर एहतजाजी जलसा हम फिर करेंगे। 5 महीनों से हम देख रहे हैं ना मुलाकातें हो पा रही है खान साहब से, ना जो है खान साहब के केसेस लग रहे हैं। जमात होगी तो उसके बाद जो है कुछ नजर आ रहा है, वरना ये सीरियस नहीं है। हैकर ने चेयरमैन पीटीआई के नाम पर 5 लाख रुपए लूट लिए। रकम भेजने वाले मजीद दावेदार सामने आ गए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं एफआई ने फोन नंबर तब्दील करने का कहा है। मेरा रिकवर हो गया। मुझे कहा गया है कि अभी अपना मोबाइल नंबर जो है वो चेंज करें। यासर एडवोकेट जो है उसकी बेटी को उसने उसको मैसेज किया। एक अकाउंट से उनके 2 लाख गए, दूसरे अकाउंट से उन्होंने 3 लाख दिए। एक मोहम्मद बूटे का नाम गया, दूसरा मोहम्मद असलम के नाम गया। तो अब ये 5 लाख रुपए आप वापस करेंगे उनको? बिल्कुल करूँ। गौर साहब, अगर कोई और उम्मीदवार सामने आता है कि मैंने भी पैसे भेजे थे तो वो फिर आप कैसे उसको? सर मैं उम्मीदवार जैसे हम कह रहे हैं 18,000 मैंने भी भेजे, 5 लाख मैंने भेजा सर, मेरे पास रिकॉर्ड है। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।